बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अल्लाह ताला ने हमारे बाप को क्यों पैदा फरमाया, हमें क्यों पैदा फरमाया? ताकि हम उसकी इबादत करें, अगरचे वो इबादत का मोहताज नहीं, वो तो बेनियाज है। अलबत्ता हम उसके मोहताज हैं। उसके अस्मा बेहतरीन और हसी हैं। वो आलिशान सिफात का मालिक है। इसने अपने नामों के आसार जाहिर करने के लिए मखलूक को पैदा फरमाया। रहमत के आसार, कुदरत के आसार, जबर और ताकत के आसार और हिकमत के आसार जाहिर करने के लिए मखलूकात को पैदा फरमाया, वरना वो किसी चीज़ का मोहताज नहीं। आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले ही इस बारे में अल्लाह ताला का फरिश्तों से मुकालमा हुआ था। अल्लाह ताला का इरादा हुआ कि ज़मीन को आबाद कराए, जबकि जिन इस काबिल नहीं थे, क्योंकि उनमें इस कदर अक्ल दानिश नहीं थी कि ज़मीन को पुररौनक और सरसब्ज़ो शादाब रख सकें। उलमा जिन्नात के बारे में कहते हैं कि उनका सबसे बड़ा अक्लमंद जिन इंसानों के 10 साला बच्चे के बराबर अकल रखता है। इसलिए ज़मीन को आबाद करने की सलाहियत अल्लाह ताला ने इंसानों को बख्शी। अल्लाह ताला ने इंसान को बेहतरीन ढांचे और हसीन तरीन शक्ल सूरत से नवाजा। नाज़रीन, वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम की। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ना बाप है ना माँ, बल्कि अल्लाह ताला ने इनको मिट्टी से बनाया है। चुनाचे रिवायत है कि जब अल्लाह ताला ने आपको पैदा करने का इरादा फरमाया तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी लाएं। हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने आसमान से उतरकर ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी उठाती तो पूरी रूए ज़मीन की ऊपरी परत छिलके की मानित उतरकर आपकी मुट्ठी में आ गई, जिसमें 60 रंगों और मुख्तलिफ कैफियतों वाली मटियाँ थी, यानी सफ़ेदो स्याह और सुर्खो जर्द रंग वाली, और नरमो सख्त, शीरी और तलख, नमकीन और फीकी कैफियतों वाली मटियाँ शामिल थी। फिर उस मट्टी को मुख्तलिफ पानियों से गूंदने का हुक्म फरमाया। चुनाचे एक मुद्दत के बाद ये चिपकने वाली बन गई। फिर एक मुद्दत तक ये गूंधी गई तो कीचड़ की तरह बूदार गारा बन गई। फिर ये खुश्क होकर खनखनाती और बचती हुई मिट्टी बन गई। फिर इस मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाकर जन्नत के दरवाजे पर रख दिया गया, जिसको देख देख कर फरिश्तों की जमात ताजुब करती थी, क्योंकि फरिश्तों ने ऐसी शक्लो सूरत की कोई मखलूक कभी देखी ही नहीं थी। फिर अल्लाह ताला ने उस पुतले में रूह को दाखिल होने का हुक्म फरमाया। चुनाचे रूह दाखिल होकर जब आपके नथनों में पहुंची तो आपको छींक आई, और जब रूह जुबान तक पहुंच गई तो आपने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा, और अल्लाह ताला ने ये फरमाया, या अरहमुकल्लाह, यानी अल्लाह ताला तुम पर रहमत फरमाए। ए अबू मुहम्मद, मैंने तुमको अपनी हमद ही के लिए बनाया है। फिर रफ्ता रफ्ता पूरे बदन में रूह पहुंच गई और आप जिंदा होकर उठ खड़े हुए। तिरमिज़ी और अबू दाऊद में यह हदीस है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला जिस मिट्टी से बनाया गया, चूंकि वो मुख्तलिफ रंगों और मुख्तलिफ कैफियतों की मिट्टियों का मजमुआ थी, इसलिए आपकी औलाद यानी इंसानों में मुख्तलिफ रंगों और किस्म किस्म के मजाजों वाले लोग हो गए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कुनियत अबू मुहम्मद या अबुल बशर है, और आपका लक़ब खलीफातुल्लाह है, और आप सबसे पहले अल्लाह ताला के नबी हैं। आपने 960 बरस की उम्र पाई और बवक्ते वफात आपकी औलाद की तादाद 1 लाख हो चुकी थी, जिन्होंने तरह तरह की सनातों और इमारतों से ज़मीन को आबाद किया। कुरान मजीद में बार बार इस मज़मून का बयान किया गया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मिट्टी से हुई। चुनाचे सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि
عیسیٰ کی کہاوت اللہ کے نزدیک آدم کی طرح ہے، اسے مٹی سے بنایا پھر فرمایا ہو جا اور وہ فوراً ہو جاتا ہے۔ اور دوسری آیت میں اس طرح فرمایا کہ بے شک ہم نے ان کو چپکتی مٹی سے بنایا۔ اسی طرح سورہ حجر کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک ہم نے آدمی کو بجتی ہوئی مٹی سے بنایا جو اصل میں ایک سیاہ بودار گارا تھی۔ ناظرین، بات کریں حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں تو جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہشت میں رہنے کا حکم دیا تو آپ جنت میں تنہائی کی وجہ سے کچھ ملول ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے آپ پر نیند کا غلبہ فرمایا اور آپ گہری نیند سو گئے، تو نیند ہی کی حالت میں آپ کی بائیں پسلی سے اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہ کو پیدا فرمایا۔ جب آپ نیند سے بیدار ہوئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ایک نہایت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل عورت آپ کے پاس بیٹھی ہوئی ہے۔ آپ نے ان سے فرمایا کہ تم کون ہو اور کس لیے یہاں آئی ہو؟ تو حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ میں آپ کی بیوی ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس لیے پیدا فرمایا تاکہ آپ کو مجھ سے انس اور سکون قلب حاصل ہو اور مجھے آپ سے انسیت اور تسکین ملے اور ہم دونوں ایک دوسرے سے مل کر خوش رہیں اور پیار و محبت کے ساتھ زندگی بسر کریں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہیں۔ ناظرین، قرآن مجید میں چند مقامات پر اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ مثلاً سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اسی میں سے اس کا جوڑا بنایا اور ان دونوں سے بہت مرد و عورت پھیلا دیے۔ حضرت آدم علیہ السلام و حوا علیہ السلام کی تخلیق کا واقعہ مضامین قرآن مجید کے ان عجائبات میں سے ہے جس کے دامن میں بڑی بڑی عبرتوں اور نصیحتوں کے گوہر آبدار کے انبار پوشیدہ ہیں، جن میں سے چند یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا اور حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا فرمایا۔ قرآن کے اس فرمان سے یہ حقیقت عیاں ہوتی ہے کہ خلاق عالم جل جلالہ نے انسانوں کو 4 طریقوں سے پیدا فرمایا۔ نمبر 1، مرد و عورت دونوں کے ملاپ سے، جیسا کہ عام طور پر انسانوں کی پیدائش ہوتی ہے۔ چنانچہ قرآن مجید میں صاف صاف اعلان کیا کہ اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ، بے شک ہم نے آدمی کو پیدا کیا ملی ہوئی منی سے۔ نمبر 2، یہ کہ تنہا مرد سے ایک انسان پیدا ہو اور وہ حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے پیدا فرما دیا۔ نمبر 3، تنہا ایک عورت سے ایک انسان پیدا ہو اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں جو کہ پاک دامن کنواری بی بی مریم علیہ السلام کے شکم سے بغیر باپ کے پیدا ہوئے۔ نمبر 4، بغیر مرد و عورت کے بھی ایک انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرما دیا اور وہ انسان حضرت آدم علیہ السلام ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مٹی سے بنا دیا۔ ناظرین، ممکن تھا کہ کوئی مرد یہ خیال کرتا کہ اگر ہم مردوں کی جماعت نہ ہوتی تو تنہا عورتوں سے کوئی انسان پیدا نہیں ہو سکتا تھا۔ اسی طرح ممکن تھا کہ عورتوں کو یہ گمان ہوتا کہ اگر ہم عورتیں نہ ہوتی تو تنہا مردوں سے کوئی انسان پیدا نہ ہوتا۔ اسی طرح ممکن تھا کہ عورت اور مرد دونوں مل کر یہ ناز کرتے کہ اگر ہم مردوں اور عورتوں کا وجود نہ ہوتا تو کوئی انسان پیدا نہ ہو سکتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے 4 طریقوں سے انسانوں کو پیدا فرما کر عورتوں اور مردوں دونوں کا منہ بند کر دیا۔ ہم ایسے قادر و قیوم ہیں کہ حضرت حوا علیہ السلام کو تنہا مرد یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا فرمایا۔ لہذا اے عورتوں، تم یہ گمان مت رکھو کہ اگر عورتیں نہ ہوتی تو کوئی انسان پیدا نہ ہوتا۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تنہا عورت کے شکم سے بغیر مرد کے پیدا فرما کر مردوں کو تنبیہ فرمائی کہ اے مردوں، تم یہ ناز نہ کرو کہ اگر تم نہ ہوتے تو انسانوں کی پیدائش نہ ہو سکتی تھی۔ دیکھ لو،
ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تنہا عورت کے شکم سے بغیر مرد کے پیدا فرما دیا، اور حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر مرد و عورت کے مٹی سے پیدا فرما کر عورتوں اور مردوں کا منہ بند فرما دیا کہ اے عورتوں اور مردوں، تم کبھی بھی اپنے دل میں خیال نہ لانا کہ اگر ہم دونوں نہ ہوتے تو انسانوں کی جماعت پیدا نہ ہو سکتی تھی۔ اللہ خالق کل شیء وہو الواحد القہار، اللہ تعالیٰ ہر چیز کا بنانے والا ہے اور وہ اکیلا سب پر غالب ہے۔ وہ جس کو چاہے اور جیسے چاہے اور جب چاہے پیدا فرما دیتا ہے۔ اس کے افعال اور اس کی قدرت کسی اسباب و علل اور کسی خاص طور طریقوں کی بندشوں کے محتاج نہیں ہے۔ وہ فعال لما یرید ہے، یعنی وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اس کی شان یفعل اللہ ما یشاء و یفعل اللہ ما یرید ہے، یعنی جس چیز اور جس کام کا وہ ارادہ فرماتا ہے اس کو کر ڈالتا ہے۔ نہ کوئی اس کی مشیت و ارادہ میں دخل انداز ہو سکتا ہے، نہ کسی کو اس کے کسی کام میں چون و چرا کی مجال ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اگر بات کریں خلافت آدم علیہ السلام کی تو حضرت آدم علیہ السلام کا لقب خلیف اللہ ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی خلافت سے سرفراز فرمانے کا ارادہ فرمایا تو اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ اور فرشتوں میں جو مکالمہ ہوا وہ بہت ہی تعجب خیز ہونے کے ساتھ ساتھ نہایت ہی فکر انگیز و عبرت آموز بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے فرشتوں، میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں جو میرا نائب بن کر زمین میں میرے احکام کو نافذ کرے گا۔ فرشتوں نے کہا، اے باری تعالیٰ، کیا تو زمین میں ایسے شخص کو اپنی خلافت و نیابت کے شرف سے سرفراز فرمائے گا جو زمین میں فساد برپا کرے گا اور قتل و غارت گری سے خون ریزی کا بازار گرم کرے گا؟ اے خدا وند تعالیٰ، اس شخص سے زیادہ تیری خلافت کے حقدار تو ہم ملائکہ کی جماعت ہے، کیونکہ ہم ملائکہ نہ زمین میں فساد پھیلائیں گے نہ خون ریزی کریں گے، بلکہ ہم تیری حمد و ثنا کے ساتھ تیری سبوحیت کا اعلان اور تیری قدوسیت اور پاکی کا بیان کرتے رہیں گے، اور تیری تسبیح و تقدیس سے ہر لہجہ ہو ہر آن رطب اللسان رہتے ہیں۔ اس لیے ہم فرشتوں کی جماعت ہی میں سے کسی کے سر پر اپنی خلافت و نیابت کا تاج رکھ کر اس کو خلیفۃ اللہ کے معزز لقب سے سر بلند فرما۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے فرشتوں، آدم علیہ السلام کے خلیفہ بنانے میں جو حکمتیں اور مصلحتیں ہیں ان کو میں ہی جانتا ہوں، تم گروہ ملائکہ ان حکمتوں اور مصلحتوں کو نہیں جانتے۔ فرشتے باری تعالیٰ کے اس ارشاد کو سن کر اگرچہ خاموش ہو گئے، مگر انہوں نے اپنے دل میں یہ خیال چھپائے رکھا کہ اللہ تعالیٰ خواہ کسی کو بھی اپنا خلیفہ بنا دے مگر وہ فضل و کمال میں ہم فرشتوں سے بڑھ کر نہ ہوگا، کیونکہ ہم ملائکہ فضیلت کی جس منزل پر ہیں وہاں تک کسی مخلوق کی بھی رسائی نہیں ہو سکتی، اس لیے فضیلت کے تاجدار بہرحال ہم فرشتوں کی جماعت ہی رہے گی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرما کر تمام چھوٹی بڑی چیزوں کا علم ان کو عطا فرما دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اور ملائکہ کے درمیان مکالمہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے فرشتوں، اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو کہ تم سے افضل کوئی دوسری مخلوق نہیں ہو سکتی تو تم تمام ان چیزوں کے نام بتاؤ جن کو میں نے تمہارے لیے پیش نظر کر دیا۔ ملائکہ نے کہا، اے اللہ، تو ہر نقص و عیب سے پاک ہے، ہمیں تو بس اتنا ہی علم ہے جو تو نے ہمیں عطا فرما دیا ہے، اس کے سوا ہمیں اور کسی چیز کا کوئی علم نہیں۔ ہم بالیقین یہ جانتے ہیں اور مانتے ہیں کہ بلا شبہ علم و حکمت کا خالق و مالک تو صرف تو ہی ہے۔ ناظرین، اب اگر بات کریں علوم آدم علیہ السلام کی ایک فہرست کے بارے میں تو حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کتنے اور کس قدر علوم عطا فرمائے اور کن کن چیزوں کے علوم و معارف کو عالم الغیب و شہادت کے ذریعے
एक लम्हे के अंदर इनके सीना-ए अक़दस में बज़रिया इल्हाम जमा फरमा दिया, जिनकी बदौलत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अलूम व मुआरिफ की इतनी बुलंद तरीन मंजिल पर फाइज हो गए कि फरिश्तों की मुक़द्दस जमात आपके इल्मी वक़ार व इरफानी अज़मत व इक़दार के रूबरू सरबसाजूद हो गई। इन अलूम की एक फ़हरिस्त आप कुतुब ज़माना हज़रत अल्लामा शेख इस्माइल हक़ी अलैहिमुर्रहमा की शहराए आफ़ाक तफ़सीर रूहुल बयान शरीफ में पढ़िए, जिसका तर्जमा ये है कि वो फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों का नाम तमाम ज़ुबानों में सिखा दिया और इनको तमाम मलाइका के नाम और तमाम औलाद आदम के नाम और तमाम हैवानातों निबातातों जमादात के नाम और तमाम चीज़ की सनातों के नाम और तमाम शहरों और तमाम बस्तियों के नाम और तमाम परिंदों और दरख्तों के नाम और जो आइंदा आलमे वजूद में आने वाले हैं सबके नाम और क़यामत तक पैदा होने वाले तमाम जानदारों के नाम और तमाम खाने पीने की चीज़ों के नाम और जन्नत की तमाम नेमतों के नाम और तमाम चीज़ों और सामानों के नाम, यहाँ तक कि प्याला और प्याली के नाम। और हदीस शरीफ में है कि अल्लाह ताला ने आपको 7 लाख ज़ुबानें सिखाई हैं। इन आलूम की फहरिस्त को कुरान मजीद ने अपने मौजज़ाना कलाम के अंदाज में बयान सिर्फ एक जुमले के अंदर किया है। चुनाचे इरशाद बारी ताला है कि वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा, और अल्लाह ताला ने आदम को तमाम अशिया के नाम सिखाए। नाज़रीन, अब साथ ही बात करते हैं इबलीस के बारे में कि इबलीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा क्यों नहीं किया और इसका अंजाम क्या हुआ। इबलीस, जिसको शैतान कहा जाता है, ये फरिश्ता नहीं था बल्कि जिन था जो आग से पैदा हुआ था, लेकिन ये फरिश्तों के साथ साथ मिला जुला रहता था और दरबार खुदाबंदी में बहुत मुकर्रब और बड़े बड़े बुलंद दर्जातों मरातिब से सरफराज था। हज़रत काब अहबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि इबलीस 40,000 बरस तक जन्नत का खजांची रहा और 80,000 बरस तक मलाइका का साथी रहा और 20,000 बरस तक मलाइका को वाज सुनाता रहा और 30,000 बरस तक मुकर्रबीन का सरदार रहा और 1,000 बरस तक रूहानीन की सरदारी के मंसर पर रहा और 14,000 बरस तक अर्श का तवाफ करता रहा। और पहले आसमान में इसका नाम आबिद और दूसरे आसमान में जाहिद और तीसरे आसमान में आरिफ और चौथे आसमान में वली और 5वें आसमान में तकी और छठे आसमान में खाजिन और 7वें आसमान में अज़ाज़ील था और लोहे महफूज में इसका नाम इबलीस लिखा हुआ था और ये अपने अंजाम से गाफिल और खात्मे से बेखबर था। लेकिन जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया तो इबलीस ने इनकार कर दिया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तहकीर और अपनी बड़ाई का इजहार करके तकब्बुर किया। इसी जुर्म की सज़ा में खुदा वंदे आलम ने इसको मरदूद बारगाह करके दोनों जहां में मलऊन फरमा दिया और इसकी पैरवी करने वालों को जहन्नम में आज़ाब नार का सजावार बना दिया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि किस चीज़ ने तुझे रोका कि तूने सजदा न किया जब मैंने तुझे हुक्म दिया था। बोला, मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से बनाया और इसे मिट्टी से बनाया। फरमाया, तू यहाँ से उतर जा, तुझे नहीं पहुँचता कि यहाँ रह कर गरूर करे, निकल, तू है जिल्लत वालों में। बोला, मुझे फुर्सत दे इस दिन तक के लोग उठाए जाएं। फरमाया, तुझे मोहलत है। बोला, तो कसम इसकी कि तूने मुझे गुमराह किया, मैंने ज़रूर तेरे सीधे रास्ते पर इनकी ताक में बैठूंगा, फिर ज़रूर मैं इनके पास आऊँगा, इनके आगे और पीछे और दाहिने और बाएं से, और तू इनमें अक्सर को शुक्रगुजार न पाएगा। फरमाया, यहाँ से निकल जा, रद्द किया गया, रांदा हुआ, ज़रूर जो इनमें से तेरे कहे पर चला मैं तुम सब से जहन्नम भर दूंगा।
नाज़रीन, शैतान ने आगे पीछे और दाएं बाएं 4 जानिबों से इंसानों पर हमला आवर होने और वसवसा डालने का ऐलान किया है। इससे मालूम हुआ कि ऊपर और नीचे इन 2 जानबों से शैतान इंसानों पर कभी हमला आवर नहीं होगा, न ऊपर और नीचे की जानिब से कोई वसवसा डाल सकेगा। लिहाजा अगर कोई इंसान अपने ऊपर या नीचे की तरफ से कोई रोशनी या कोई भी हैरत अंगेज़ और ताज्जुब खेज चीज़ देखे तो इसे समझ लेना चाहिए कि ये शैतानी करतब या इबलीस का वसवसा नहीं है, बल्कि इसको खैर समझकर इसकी जानिब मुतवज्जा हो और खुदा ताला की तरफ से खैर और भलाई की उम्मीद रखे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम निहायत ही आराम व चैन के साथ जन्नत में रहते थे। अल्लाह ताला ने फरमा दिया था कि जन्नत का जो फल भी चाहो बे रोक टोक सैर होकर तुम दोनों खा सकते हो, मगर सिर्फ एक दरख्त का फल खाने की मुमानियत थी कि इसके करीब मत जाना। वो दरख्त गेहूं का था या अंगूर वगैरह का। चुनाचे दोनों इस दरख्त से मुद्दत दराज तक बचते रहे, लेकिन इन दोनों का दुश्मन इबलीस बराबर ताक में लगा रहा। आखिर इसने एक दिन अपना वसवसा डाल ही दिया और कसम खाकर कहने लगा कि मैं तुम दोनों का खैर ख्वाह हूँ, और अल्लाह ताला ने जिस दरख्त से तुम दोनों को मना कर दिया है वो शजरतुल खल्द है, यानी जो इस दरख्त का फल खाएगा वो कभी जन्नत से नहीं निकाला जाएगा। पहले हज़रत हवा अलैहिस्सलाम इस शैतानी वसवसे का शिकार हो गई और उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी इस पर राज़ी कर लिया, और वो नागहां गैर इरादी तौर पर इस दरख्त का फल खा गए। आपने अपने इज्तिहाद से ये समझ लिया कि ला तक रबा हाज़िही शजरता की नहीं तंजीही है और वाकई हरगिज़ हरगिज़ नहीं तहरीमी नहीं थी, वरना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नबी होते हुए हरगिज़ हरगिज़ इस दरख्त का फल ना खाते, क्योंकि नबी तो हर गुनाह से मासूम होता है। बहरहाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से इस सिलसिले में इज्तिहादी ख़ता सरजद हो गई, और इज्तिहादी ख़ता मासियत नहीं होती। लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम चूँकि दरबारे इलाही में बहुत मुकर्रब और बड़े बड़े दर्जात पर फाइज थे, इसलिए इज्तिहादी ख़ता पर भी मोरद एताब हो गए। फ़ौरन ही बहिश्ती लिबास दोनों के बदन से गिर पड़े और ये दोनों जन्नत के पत्तों से अपना सतर छुपाने लगे। अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि तुम दोनों जन्नत से ज़मीन पर उतर पड़ो। इस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से 2 ख़ास बातें इरशाद फरमाई। एक तो ये कि तुम्हारी औलाद में बाज का दुश्मन होगा कि हमेशा आपस में इंसानों की दुश्मनी चलती रहेगी। दूसरी ये कि उम्र भर तुम दोनों को ज़मीन में ठहरना है, फिर इसके बाद हमारी ही तरफ लौट कर आना है। चुनाचे कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि तो शैतान ने जन्नत से इन्हें लग़्ज़िश दी और जहाँ रहते थे वहाँ से इन्हें अलग कर दिया, और हमने फरमाया नीचे उतरो, आपस में एक तुम्हारा दूसरे का दुश्मन और तुम्हें एक वक्त तक ज़मीन में ठहरना और बरतना है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत से ज़मीन पर आने के बाद 300 बरस तक निदामत की वजह से सर उठाकर आसमान की तरफ नहीं देखा और रोते ही रहे। रिवायत है कि अगर तमाम इंसानों के आंसू जमा किए जाएं तो इतने नहीं होंगे जितने आंसू हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के खौफ इलाही से ज़मीन पर गिरे, और अगर तमाम इंसानों और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के आंसुओं को जमा किया जाए तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के आंसू इन सब लोगों से ज़्यादा होंगे। बाज़ रिवायात में है कि आपने ये पढ़कर दुआ मांगी कि ए अल्लाह, मैं तेरी हम्द के साथ तेरी पाकी बयान करता हूँ, तेरा नाम बरकत वाला है और तेरी बुजुर्गी बहुत ही बुलंद मर्तबा है और तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। मैंने अपनी जान पर जुल्म किया है, तू मुझे बख्श दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई नहीं जो गुनाहों को बख्श दे। एक और रिवायत में है कि आपने कहा, ए हमारे परवरदिगार, हमने अपनी जानों पर जुल्म कर लिया, और अगर तू हमें रहम फरमाकर ना बख्शेगा तो हम घाटा उठाने वालों में से हो जाएंगे। लेकिन हाकिमों, तिबरानियों, अबू नईमो बहकी ने हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरफ़ूअन रिवायत की है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर अताब इलाही हुआ तो
آپ توبہ کی فکر میں حیران تھے۔ ناگہاں اس پریشانی کی عالم میں یاد آیا کہ وقت پیدائش میں میں نے سر اٹھا کر دیکھا تھا کہ عرش پہ لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اسی وقت میں نے سمجھ لیا تھا کہ بارگاہ الہی میں وہ مرتبہ کسی کو میسر نہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا نام اپنے نام اقدس کے ساتھ ملا کر عرش پر تحریر فرمایا ہے۔ لہٰذا آپ نے اپنی دعا میں ربنا ظلمنا انفسنا کے ساتھ یہ عرض کیا کہ اے اللہ، تیرے بندہ خاص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جاہ و مرتبہ کے طفیل میں اور ان کی بزرگی کے صدقے میں جو انہیں تیرے دربار میں حاصل ہے، میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ تو میرے گناہ کو بخش دے۔ یہ دعا کرتے ہی حق تعالیٰ نے ان کی مغفرت کو قبول فرما دیا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ پھر سیکھ لیے آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمے تو اللہ نے اس کی توبہ قبول کی، بے شک وہی ہے بہت توبہ قبول کرنے والا، بہت مہربان۔ ناظرین، اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ مقبولان بارگاہ الہی کے وسیلے سے بحق فلاں و بجا فلاں کہہ کر دعا مانگی جائز ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام کی سنت ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ 10ویں محرم کو قبول ہوئی۔ جنت سے نکلتے وقت دوسری نعمتوں کے ساتھ عربی زبان بھی آپ سے بھلا دی گئی تھی، اور بجائے اس کے سریانی زبان آپ کی زبان پر جاری کر دی گئی تھی، مگر توبہ قبول ہونے کے بعد پھر عربی زبان آپ کو عطا کر دی گئی۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو اپنی ایمان میں رکھے اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے لیے لڑنے والوں کی مدد فرمائے، اور ان کے ذریعے تمام امت کو کافروں کے ظلم سے نجات عطا فرمائے اور ذلت سے نکال کر عزت عطا فرما دے۔ ہماری اس جان کو اپنے دین کے لیے قبول فرما لے، ہم پر اپنا رحم فرما، اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھ۔ آمین۔ اللہ حافظ۔